अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद जुनैद। शाहज़ेब खानज़ादा की गैर मौजूदगी में इस प्रोग्राम की मेज़बानी मैं कर रहा हूं। तहरीक आदम एतमाद के हवाले से बेयकीनी कम होने की बजाय बढ़ती जा रही है। अपोजिशन की जमातें अपनी हिकमत अमली के बारे में खामोश हैं। अपोजिशन के हुकूमत के इत्तेहादियों से राबते और मुलाकातें जारी हैं, मगर अब तक कोई ठोस पेशरफ्त सामने नहीं आ सकी। इत्तेहादियों में से काफ लीग बार बार वाज़ेह कर रही है कि अपोजिशन से बातचीत जारी है, मगर आदम एतमाद का कोई फैसला नहीं हुआ। खबरें आ रही हैं कि काफ लीग पंजाब की वज़ारत आला मांग रही है, जिस पर नून लीग किसी सूरत राज़ी नहीं है। अपोजिशन के रहनुमा ये भी कह रहे हैं कि उन्हें आदम एतमाद के लिए हुकूमती इत्तेहादियों की ज़रूरत नहीं, लेकिन इत्तेहादियों से बातें और मुलाकातें भी जारी हैं। दूसरी तरफ हुकूमत भी कह रही है कि इसे कोई परेशानी नहीं है, लेकिन इसकी तरफ से भी राबते किए जा रहे हैं। वज़ीर आज़म को मशवरे दिए जा रहे हैं और अपोजिशन को धमकियाँ दी जा रही हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने आज एक बार फिर वज़ीर आज़म को जहांगीर तरीन से मुलाकात का मशवरा दिया और अपोजिशन को आदम एतमाद की सूरत में संगीन नताइज से खबरदार किया है। सियासत में खरीदो फरोख्त का बाजार अगर शुरू हुआ तो झाड़ू फिर जाएगा, इनको लेने के देने पड़ जाएंगे। ये अपनी सियासी कब्र खोदने जा रहे हैं। कोई उंगली इनके लिए खड़े नहीं कर सकता जिन्होंने गालियां दी हैं। सियासतदान भूल जाता है, अदारे नहीं भूलते। मुझे उम्मीद है कि तहरीक इंसाफ जो है वो इमरान खान के साथ खड़ी होगी। बिकने और बकने वाला सियासी तौर पर अपना ज़मीर फरोश होगा, पाकिस्तान में उसकी कोई इज्जत नहीं है। इमरान खान के इत्तेहादी इमरान खान के साथ खड़े होंगे। वो तुरप का ऐसा पत्ता खेलेगा, ऐसा सियासी ड्रोन मारेगा कि ये नेस्तो नाबूद हो जाएंगे सियासी तौर पे। जहांगीर तरीन से बातचीत करने में इमरान खान को करनी चाहिए। गुज़श्ता रोज़ हमारे ही प्रोग्राम में वफाकी वज़ीर शिबली फराज ने भी कहा था कि वज़ीर आज़म जहांगीर तरीन से मुलाकात करेंगे और उन्हें करनी भी चाहिए। पार्टी के लोगों ने भी तजवीज़ दी है इमरान खान साहब को कि वो जहांगीर तरीन साहब से मुलाकात करें। देखिए, मुलाकात वो क्यों नहीं करें, वो उनको करनी चाहिए और वो करेंगे। वो हर एक पॉलिटिकल लोग जो कि हमारे उसमें पार्टी में हैं, जो हमारी पार्टी के साथ वाबस्ता हैं, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, बिल्कुल उनसे मुलाकातें करेंगे। हम ये तो नहीं है कि हम घर में बैठे होंगे और हम कोई भी नहीं करेंगे पॉलिटिकल एक्टिविटी और हम देखते रहेंगे ये तमाशा। जहांगीर तरीन जो भी है वो हमारी पार्टी में है और हमारा वो राब्ता सियासी किसी से भी करना तो कोई बुरी बात नहीं है। ऐसा होगा शिबली साहब के वज़ीर आज़म की वतन वापसी पर वो भी इत्तेहादियों से मुलाकातें करेंगे? बिल्कुल वो मिलेंगे, वो अपनी जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज को मजीद ऊपर ले जाएंगे। यानी हुकूमत भी आदम एतमाद की बातों को एक संजीदा खतरे के तौर पर महसूस कर रही है और वफाकी वज़रा भी इस बात के हामी है कि वज़ीर आज़म को अब खुद इत्तेहादियों और नाराज़ साथियों से बात करनी चाहिए। गुज़श्ता रोज़ स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने वफाकी वज़ीर मोनिस इलाही से राबता किया और मोनिस इलाही ने उन्हें यकीन दिलाया कि काफ लीग हुकूमत के साथ किया वादा पूरा करेगी। इंशाअल्लाह ताला तमाम जो इलाज हैं हमने आपस में डिस्कशन भी की, मशवरा भी किया, सब कुछ ठीक है इंशाअल्लाह, परेशानी की कोई बात नहीं। आपकी कल मोनिस इलाही से भी आपकी बात हुई, उन्होंने क्या यकीन दिलानी कराई है? बिल्कुल, उसने कहा है कि मुलाकातें तो होती रहती है, लेकिन जो हमने कमिटमेंट है उस कमिटमेंट से हम किसी भी सूरत में पीछे नहीं हटेंगे। मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कल चरमसा भी जा रहे हैं और हम राबते में हैं, कॉन्टैक्ट में हैं। दूसरी जानब इस तरह की खबरें आ रही हैं कि मुस्लिम लीग काफ ने अपोजिशन से पंजाब की वज़ारत आला मांग ली है। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी और काफ लीग की आला क़यादत के दरमियान राबता हुआ, जिसमें चौधरी बरादरान ने साबिक़ सदर आसिफ जरदारी को चार्टर ऑफ डिमांड पेश किया। ज़राए का कहना है कि काफ लीग ने अपोजिशन से पंजाब में वज़ारत आला मांगी और काफ लीगी क़यादत का दो टोक मौक़िफ़ है कि इससे कम पर किसी किस्म का समझौता नहीं किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक वज़ारत आला मिलने की सूरत में काफ लीग ने पंजाब और मरकज़ में इन हाउस तब्दीली की यकीन दहानी करवा दी है। ताहम काफ लीग ने मुल्क में फौरी नए इंतखाबात की मुखालफत करते हुए कहा कि ज़रूरी हो तो कौमी असम्बली के इंतखाबात करवा दिए जाएँ, लेकिन सूबाई असम्बलियों की मुद्दत पूरी होनी चाहिए। ज़राए का बताना है कि आसिफ जरदारी ने काफ लीग की शराइत से नून लीग को आगाह कर दिया, जिसके बाद नून लीग की क़यादत ने भी अहम रहनुमाओं से मुशावरत शुरू कर दी है। इसी बारे में आज प्रोग्राम नया पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राना सनाउल्लाह से सवाल हुआ तो उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत से जान छुड़ाने के लिए परवेज़ इलाही को ये ओहदा दिया जा सकता है, लेकिन हतमी फैसला पार्टी क़यादत करेगी। ये कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी ने भी आपको तजवीज़ दी है कि वजीर आला पंजाब जो है वो परवेज़ इलाही साहब को बना दे और काफ लीग के ज़राए भी अब ये कह रहे हैं कि उन्होंने ये जो डिमांड्स दिए उसमें ये मुतालबा है, तो क्या ये मानने के लिए तैयार हो जाएंगे आप? देखिए, इस किस्म के जो मुतालबात हैं, जो अंडर डिस्कशन है, ये फैसला जो है वो तो PMLN की लीडरशिप ने करना है। आपका सियासी तज्जिया तजुर्बा क्या कहता है? पॉसिबिलिटी है कि परवेज़ इलाही साहब की 10 सीटें हो पंजाब असेंबली में और उनको आप वजीर आला की कुर्सी दे दें उनकी सपोर्ट हासिल करने के लिए? देखिए, ये अजाब जो मुल्क के ऊपर मुसल्लत है, इस अजाब से
اس ملک کی جان چھڑوانے کے لیے تو میری نظر میں تو ہر چیز پاسبل ہے. ملک اور قوم کی خاطر ہمارا ساتھ دے گا عدم اعتماد کی تحریک میں. اس کے ساتھ ایک وعدہ ضرور ہے کہ نیکسٹ الیکشن میں جو ہے وہ PMLN انہیں اکاموڈیٹ کرے گی. لیکن ان خبروں کے تناظر میں کاف لیگ نے آج اپنی پوزیشن واضح کی ہے. پارٹی کے ترجمان نے ایک بیان جاری کیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ اپوزیشن سے پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے حصول کے لیے کوئی بات نہیں کی اور مرکز میں عدم اعتماد کی حمایت کا کوئی فیصلہ نہیں کیا. ترجمان کے مطابق پارٹی نے تمام فیصلوں کا اختیار چودھری پرویز الہی کو دے دیا ہے. ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی نے تحریک عدم اعتماد کامیاب ہونے کی صورت میں شہباز شریف کو وزارت عظمیٰ کی پیشکش کی ہے. بلاول بھٹو زرداری بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ اگلا وزیر اعظم نون لیگ سے ہونا چاہیے، لیکن آج شہباز شریف سے جب اس حوالے سے سوال ہوا تو انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، حتمی فیصلہ نواز شریف کریں گے. پہلی معیشت جو ہے وہ ڈوبی ہوئی ہے اور آپ ایک سال کے لیے آ کر اس معیشت کو کیسے جو ہے وہ سہارا دے سکیں گے؟ دوسری جانب اعتزاز حسن کہتے ہیں آپ کو کس نے کہا کہ میں ایک سال کے لیے آؤں گا اور میں آؤں گا؟ یہ تو اللہ تعالیٰ کو علم ہے. لیا جا رہا ہے کہ آپ کو جو نام لے رہے ہیں نہ جانے کون لے رہے ہیں، جو بھی لے رہے ہیں میں ان کو شکر گزار ہوں. یہ سب خدا کے ہاتھ میں ہے، اگر سب اللہ کے ہاتھ دے دیا جائے تو آپ کس طرح اس معیشت وہ میری پارٹی کے لیڈر نواز شریف ہیں، قائد ہیں پارٹی، وہ مشاورت کر کے فیصلہ کرے گی. جو وہ حکم دیں گے میں کروں گا. یعنی اپوزیشن ابھی خود بہت سے اہم معاملات پر واضح نہیں ہے، لیکن پھر بھی حکومت آنے والے دنوں میں خطرہ محسوس کر رہی ہے. اسی پر ہم بات کریں گے نواز شریف اور مریم نواز کے ترجمان مسلم لیگ نون کے رہنما محمد زبیر سے. زبیر صاحب، کیا یہ بات سچ ہے کہ مسلم لیگ نون نہیں چاہتی کہ پرویز الہی وزیر اعلیٰ پنجاب بن جائے؟ میرا خیال ہے یہ تو جس طرح آپ نے ابھی رانا ثناء اللہ کے حوالے سے بیان بھی سنایا تھا کہ یہ تو ہماری ترجیح تو نہیں ہو سکتی کہ جی پرویز الہی صاحب کو وزیر اعلیٰ بنایا جائے. اس پر بات چیت ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ PMLN کی لیڈرشپ نے فیصلہ کر لیا ہے، اور یہ بہت سی چیزیں ہیں جس پر اتفاق ہونا باقی ہے. لیکن یہ ضرور ہے کہ PMLN کے حوالے سے تو میں یہ کہہ سکتا ہوں، اور خصوصی طور پر اور بالعموم تمام اپوزیشن جماعتیں، اتحادی جماعتوں کے پوائنٹ آف ویو سے بھی، کہ اس چیز پر ایک پوائنٹ پر تو بالکل کلیئرٹی ہے، اور وہ ہے کہ جی کسی نہ کسی طرح سے عمران خان کو اور ان کی حکومت کو گھر بھیجنا ہے، کیونکہ وہ ملک کے مفاد میں ہیں. اس نقطے پر سب اتفاق کرتے ہیں. اب ظاہر سی بات ہے ایک دفعہ آپ نے وہ جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ نقطہ ہے اس پر اگر آپ نے ایگری کر لیا تو باقی سب چیزیں ڈیٹیلز ہیں، اور اس میں ظاہر سی بات ہے اوپینین کی بات ہوتی ہے. اتفاق کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا، لیکن کوشش کی جا رہی ہے کہ تمام پارٹیز، اتحادی جماعتوں بشمول اس قسم کا فیصلہ کیا جائے جس سے سب متفق ہوں اور جو ملک کے لیے بہتر ہو آئندہ آنے والے مہینوں اور سالوں میں. تو زبیر صاحب، پھر اپوزیشن جماعتیں پورے اعتماد کس وجہ سے ہیں؟ وہ جن اتحادیوں سے مل رہی ہیں انہوں نے کوئی حکومت کی مخالفت کا کھل کے اعلان نہیں کیا، آپ کا ساتھ دینے کا بھی اعلان نہیں کیا، لیکن یہاں تک اپوزیشن کے رہنما کہہ رہے ہیں کہ اتحادیوں کی بغیر ہی تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جائے گی. تو یہ اتنا اعتماد اپوزیشن جماعتوں کو کس وجہ سے ہے، چاہے وہ مسلم لیگ نون ہو یا پیپلز پارٹی؟ ایک تو بڑا کلیئر ہے، دیکھیں ایک تو 172 کا جو نمبر ہے، میجک نمبر، وہ ظاہر سی بات ہے بڑا امپورٹنٹ ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے ہم 172 پر رکنا نہیں چاہتے ہیں. ہم اتحادی پارٹیز کے ساتھ کیوں ان کو آن بورڈ کرنا چاہتے ہیں؟ کیونکہ یہ براڈ بیسڈ ہو. اگر یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس آئے عمران خان کے خلاف تو وہ ریپرزینٹ کرے لارجر سیگمنٹ آف دا پاپولیشن کو، لارجر سیگمنٹ آف دی پولیٹیکل پارٹیز جو کہ ہیں، جس میں PML اتحادی پارٹیز بھی ہیں. تو یہ ایک زیادہ اچھا میسج جائے گا، صرف پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے نہیں، پورے انٹرنیشنل کمیونٹی میں زیادہ اچھا جائے گا کہ یہ نہیں کہ صرف 172 کر لیا اور آپ نے کام. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ 172 جو ہیں بغیر اتحادی پارٹیز کے ابھی ہیں، موجود ہیں، جس میں ظاہر سی بات ہے PTI کے ممبران شامل ہیں اور بھرپور انداز میں شامل ہیں. تو بات یہ نہیں ہے کہ جی ووٹ آف نو کانفیڈنس کو کامیاب بنانا ہے، بات یہ ہے کہ وہ براڈ بیسڈ کرنا ہے، اس میں زیادہ سے زیادہ ووٹس ڈلیں، اس میں زیادہ سے زیادہ اتحادی پارٹیز بھی آئیں، جس میں یہ ایک تو میسج ہوگا کہ وہ بھی کتنے تنگ ہیں اتحادی پارٹیز. اور دوسری بات جنید، آپ نے کہا کہ ابھی تک اعلان نہیں کیا، لیکن ابھی تک یہ بھی اتحادی پارٹیز نے اعلان نہیں کیا کہ جی وہ ہم اس میں
ہم نے فیصلہ کر لیا اور ہم ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہیں ووٹ آف نو کانفیڈنس میں. دا فیکٹ کہ وہ آج بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ جی جو بھی کیا جا رہا ہے مختلف رائے ہیں اور اس پر اتفاق کرنے کے حوالے سے بہت سی میٹنگز نظر آ رہی ہیں, تو اس میں یہ تو اس کو پازیٹیو ہی دیکھنا چاہیے کہ جی ہم اس طرف جا رہے ہیں, اپوزیشن جماعتیں اتحادی پارٹیز جو پی ٹی آئی کے ہیں اس طرف جا رہے ہیں جہاں ایک کنسنسس کریٹ ہو اور پھر ہم ووٹ آف نو کانفیڈنس کی طرف جائیں. اب زبیر صاحب لیکن یہ بات تو بہت واضح نہیں ہے کہ جن اتحادیوں کی حمایت آپ چاہ رہے ہیں وہ اتحادی بغیر ان کو کسی چیز کی ضمانت کے بنا تو وہ نہیں آپ کی حمایت کے لیے راضی ہوں گے. دیکھیں پولیٹکس میں تو یہ ہوتا ہی ہے, آپ جب آپ کسی کی سپورٹ مانگتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہ بھی ایک پولیٹیکل پارٹی ہے اور ہم ان کے پوائنٹ آف ویو سے ہم سمجھ بھی سکتے ہیں کہ وہ بھی لارجر انٹرسٹ پہلے تو کنٹری کا دیکھ رہے ہیں پھر اپنی پارٹی کا دیکھ رہے ہیں کہ صرف یہ شارٹ ٹرم کا گین نہیں ہے کہ جی ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو گیا اور اس کے بعد کہ ان کو فکر نہیں ہے, سب کو ہوتی ہے اور ہم ان کے پوائنٹ آف ویو سے اس حد تک ضرور سمجھتے ہیں کہ وہ اپنا لارجر انٹرسٹ دیکھ رہے ہیں کہ جی اپنے جس طرح پی ایم ایل کیو ہے یا ایم کیو ایم ہے یا دوسری اتحادی جماعتیں ہیں, سو وہ ہم سمجھتے ہیں ایز مچ ایز پاسبل ایڈجسٹ کرنے کی بھی کوشش کریں گے, لیکن اس پر کوئی گارنٹی تو نہیں دی جا سکتی کہ تمام جو ڈیمانڈز ہیں اتحادی پارٹیز کی اس کو میٹ کیا جا سکتا ہے, یا وہ ممبران پی ٹی آئی کے جو اس وقت عمران خان کے خلاف ہیں اور وہ ووٹ اس کے خلاف دینے کے لیے تیار ہیں, ان کی ہر بات کو ایگری کیا جا سکتا ہے اتنی آسانی سے. سو یہ ایک گیو اینڈ ٹیک کا ہوتا ہے, یہ بہت ایک کٹھن اور مشکل مرحلہ ہوتا ہے. پاکستان کی تاریخ میں ووٹ آف نو کانفیڈنس اتنے زیادہ اسی وجہ سے نہیں آئے ہیں کہ اس کی کامیابی کے بعد جو سب سے زیادہ بڑا امپورٹنٹ چیلنج ہوتا ہے کہ پوسٹ ووٹ آف نو کانفیڈنس کیا ہوگا, کیا پاکستان کے لیے وہ ایک اچھا پیغام ہوگا, پاکستان کی معیشت سنبھل سکے گی, اور پھر وہ بہت سی دوسری چیزیں ہیں چاہے وہ پروونشل اسمبلیز کے حوالے سے ہیں, نیشنل اسمبلی کے حوالے سے ہیں, وہ تمام ڈیٹیلز کی بات ہے. زبیر صاحب بہت ہی اہم ترین ملاقاتیں ہو رہی ہیں. 14 برس بعد شہباز شریف صاحب باقاعدہ ون آن ون ملے چودھری برادران سے, پھر آصف علی زرداری صاحب بہت اہم میٹنگز کر رہے ہیں, ان کے گھر ملاقات ہوئی, وہ دوسروں کے گھر جا رہے ہیں, مولانا فضل الرحمان, شہباز شریف, زرداری صاحب ایک بیٹھک میں شامل تھے. ان تمام طرح اہم ملاقاتوں میں اور اپوزیشن کے مطابق یہ فیصلہ کن ملاقاتیں اور مراحل سے اپوزیشن اس وقت گزر رہی ہے کہ اب تحریک عدم اعتماد کا فیصلہ ہو کر ہی رہے گا. مریم نواز ان ملاقاتوں میں شامل کیوں نہیں ہیں؟ جو پہلی ملاقات کے لیے آصف زرداری صاحب اور بلاول بھٹو صاحب آئے تھے وہاں شہباز شریف صاحب کے گھر, تو اس میں مریم نواز بالکل موجود تھیں, اور اس میں پریس سے جب بات چیت شہباز شریف نے کی تھی تو مریم صاحبہ نے بھی بات کی تھی. تو وہ یہ نہیں ہے کہ وہ بالکل اس میں آؤٹ ہیں, اور بیہائنڈ دا سین میں عرض کر رہا تھا پچھلے ایک ہفتے میں جو زیادہ اسٹریٹجک ملاقاتیں اپوزیشن کے نظریے سے ہوئی ہیں خاص طور پر لاہور میں, میرا خیال ہے ہر ملاقات ہی اسٹریٹجک ہوتی ہے, تو یہ کہنا کہ وہ پرٹیکولر ملاقات امپورٹنٹ نہیں تھی, میرا خیال ہے وہ تو ابتدا تھی, وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ میٹنگ تھی کہ جس کو کہتے ہیں نا بال رولنگ کی, اور جس سے تمام چیزوں کی پھر ابتدا ہوئی اور ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہوا, تو وہ بہت اہم ملاقات تھی. لیکن آپ کا پوائنٹ صحیح ہے, لیکن میں یہ ضرور آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ 100% آن بورڈ ہیں. جب ظاہر سی بات ہے نواز شریف 100% آن بورڈ ہیں, تو مریم کوئی وجہ نہیں ہے کہ جی وہ تھوڑا پیچھے ہیں اور اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کر رہی. لیکن فیصلہ سازی جتنی بھی اہم میٹنگز ہوتی ہیں ود ان دا پارٹی, اس میں جو فیصلہ سازی ہوتی ہے اس میں ظاہر ہے ان کی ان پٹ بہت امپورٹنٹ ہے اور وہ پارٹیسپیٹ بھی کرتی ہیں. تو سب سے اہم موو تو یہ تھا مسلم لیگ نون کا کہ وہ چودھری برادران سے ملنے کے لیے گئے شہباز شریف صاحب وہاں پر. اس میں کس نے فیصلہ کیا کہ مریم نواز صاحبہ شامل نہیں ہوں گی اس ملاقات میں؟ نہیں, میرا خیال ہے یہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے کہ کس نے فیصلہ کیا کس نے نہیں کیا. ہمارے جو لوگ جا رہے تھے, ایک تو یہ بیک گراؤنڈ بھی ہوتا ہے, سعد رفیق صاحب تھے یا صادق صاحب تھے, ان کا ایک بیک گراؤنڈ ہے ایک ریلیشن شپ کے حوالے سے پرانی, تو یہ ہر میٹنگ کے حوالے سے
جن سے آپ ملنے جا رہے ہیں، ان کا بیک گراؤنڈ، پرانی ریلیشن شپ کے حوالے سے. سو یہ کسی نے نہیں کہا تھا کہ مریم صاحبہ کو کہ جی آپ اس پہ نہیں جائیں گے، یا فیصلہ ہوا کہ جی مریم صاحبہ نے خود فیصلہ کیا کہ میں نہیں جاؤں گی. یہ ایک کنسنسس سے ہوتا ہے کہ جی کیا بیسٹ ٹیم ہے، جس طرح ایک میچ ہوتا ہے اس میں کون سی ٹیم بیسٹ اتاری جائے. لیکن میں نے کہا کہ پی ایم ایل این، اللہ کا شکر ہے، اتنی بڑی جماعت ہے، اس میں اتنے بڑے بڑے لیڈرز ہیں کہ آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سی میٹنگز میں کچھ لوگ موجود ہوتے ہیں اور کچھ لوگ موجود نہیں ہوتے، لیکن بیہائنڈ دا سینز انٹرنل پارٹی میٹنگ میں اور فیصلہ سازی میں تمام لوگ موجود ہوتے ہیں اور کنسنسس سے آگے چلتے ہیں. اور سب سے زیادہ اہمیت کی بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف اس سارے پروسیس کو اوورسی کر رہے ہیں، اور ان کا فیصلہ جو ہے وہ سب سے زیادہ اہم ہوتا ہے اور امپورٹنٹ ہوتا ہے، اور اسی سے ڈائریکشن، انہی کی طرف سے ڈائریکشن ملتی ہے اور پھر بات آگے بڑھتی ہے. بہت شکریہ آپ کا محمد زبیر. بات کر رہے تھے ہمارے پروگرام میں پیپلز پارٹی کے رہنما چودھری منظور سے. ہم بات کریں گے اس وقت کی اپوزیشن کی کوششوں اور سیاسی ملاقاتوں کے حوالے سے. چودھری منظور صاحب، یہ بات صحیح ہے کہ پیپلز پارٹی جمعیت علماء اسلام اور پھر آج جماعت اسلامی سے بھی ملاقات اب ہو چکی ہے. آصف علی زرداری صاحب کی وہ منصورہ گئے تھے سراج الحق سے ملنے کے لیے، کہ پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ تحریک عدم اعتماد لائی جائے اور اس کے بعد جو باقی ماندہ مدت ہے پارلیمانی اس کے لیے دوسرے وزیر اعظم اور سیٹ اپ ہو، اور مسلم لیگ نون چاہتی ہے کہ فوری انتخابات کروا دیے جائیں. اور پنجاب میں بھی پرویز الہی صاحب اگر ان کو وزیر اعلیٰ بنائے جانے کا مطالبہ سامنے آیا ہے تو اس میں بھی پیپلز پارٹی کو مسئلہ نہیں ہے، مسلم لیگ نون کو اعتراض ہے. بڑے اختلافات اور اعتراضات اس وقت کیا ہیں اپوزیشن کے اس سارے عمل میں؟ نہیں، میرے خیال میں کافی ہوم ورک مکمل ہو چکا ہے. آصف زرداری صاحب کے ذمہ جو ٹاسک تھا وہ انہوں نے مکمل کر لیا ہے، وہ مکمل کر کے واپس کراچی چلے گئے. اب میرا خیال ہے اب نون لیگ خاص کر اور پی ڈی ایم نے فیصلہ کرنا ہے. کچھ چیزیں ہیں جو وہ فیصلہ کریں گی اور میرا خیال ہے ہو چکے ہیں فیصلے. اب صرف انتظار کرنے کی ضرورت ہے کہ کچھ ٹائم کون سا ہو. جیسے بلاول بھٹو صاحب نے اس دن کہا کہ ہماری خواہش ہے کہ ہمارا لانگ مارچ ہونے دیں، لانگ مارچ کے اختتام پہ ہم فائل کریں، یا ابھی یہ بھی فیصلہ نہیں ہوا، یا یہ قیادت کو پتہ ہے کہ کیا کدھر کیا کرنا ہے. جیسے پنجاب میں تو بہت آسان ہے، اگر پرویز الہی صاحب اپنی وزارتیں واپس لے لیں اور صرف چیف منسٹر کو کہہ دیں کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں تو وہ نہیں لے پائیں گے. تو اسی طرح سے وہاں پہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ اسپیکر کے خلاف پہلے لائیں یا وزیر اعظم کے خلاف لائیں. چونکہ اسپیکر کے خلاف تو خفیہ رائے شماری ہوگی، وہاں پہ ڈس ممبر ہونے کا بھی یا ڈیفیکشن کلوز بھی نہیں ایکٹ کرے گی. تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کو دیکھ رہی ہے لیڈرشپ نے. فیصلہ تو کر لیا ہے، اب ٹائم کا فیصلہ ہے میرا خیال میں. تو یہ جو پرویز الہی صاحب کو وزیر اعلیٰ بنائے جانے کا مطالبہ ہے کاف لیگ کی طرف سے، اس پر پیپلز پارٹی کا موقف کیا ہے؟ کیا بات ہوئی ہے اپوزیشن کے اجلاسوں میں اس پر؟ میرا خیال ہے پیپلز پارٹی جو ہے وہ بڑی قربانیاں دینے کے لیے تیار بیٹھی ہے. ہمیشہ تاریخ میں رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ بہت ساری چیزیں ایسی کی ہیں جو شاید ان کے اس طرح سے بظاہر ان کی فیور میں نہیں جاتی، بٹ ان دا لانگ رن اس ملک کے لوگوں کے حق میں ضرور جاتی ہیں. جیسے بے روزگاری، مہنگائی اور اس وقت کا طوفان ہے، خارجہ پالیسی کے اندر جو غلطیاں ہو رہی ہیں، جس طرح سے دہشت گردی کی جنگ پھر شروع ہو چکی ہے، تو یہ ساری چیزیں ہیں جن سے بچانا ہے اس ملک کو. تو اس لیے پیپلز پارٹی نے تو پہلے بھی ان کو ٹائم دیا تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ اسی وقت یہ چاہتے تھے مولانا فضل الرحمان کہ اسمبلی کا بائیکاٹ کیا جائے جب یہ الیکشن ہوا تھا، تو تب بھی پیپلز پارٹی نے رول پلے کیا تھا کہ نہیں، ان کو ٹائم دینا چاہیے. اگر وہ ڈیلیور کر پائیں تو ٹھیک ہے، پھر ان کا رائٹ ہے، اور اگر نہ کر پائیں تو ایکسپوز ہو جائیں. منظور صاحب، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو کوئی اعتراض نہیں ہے اگر مسلم لیگ کاف یہ مطالبہ کرے کہ چودھری پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ ہوں تحریک عدم اعتماد کے بعد، لیکن مسلم لیگ نون کو اس پر اعتراض ہے؟ نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے نہیں پتا، لیکن بہرحال کچھ چیزیں ڈیسائیڈ ہو چکی ہیں. اب وقت کا ہوگا کہ انہیں پتا ہوگا لیڈرشپ کو کہ انہوں نے کس وقت کیا کرنا ہے اور کہاں پہ کرنا ہے. بہت شکریہ آپ کا چودھری منظور صاحب، پیپلز پارٹی کے رہنما. ان کی بات آپ نے سنی. اس سارے سیاسی کھیل پر، سیاسی تگ و دو پر ہم بات کریں گے سینئر صحافی اور تجزیہ کار سہیل وڑائچ صاحب سے. سہیل وڑائچ صاحب، اپوزیشن کی یہ سب تیزیاں، یہ ملاقاتیں ہیں بہت ہی اعلیٰ سطح پر،
اور قیادت اس میں شامل ہے، ملاقاتیں کر رہی ہے. یہ عوامی رد عمل کی وجہ سے ہے، اور جب ہر کچھ عرصے کے بعد اپوزیشن ایسی ایک تحریک، ایسا ماحول بناتی ہے، یا پھر واقعی ایک فیصلہ کن کوششیں ہیں یہ اپوزیشن جماعتوں کی طرف سے کہ اب تحریک عدم اعتماد لانی ہی ہے، اس حکومت کا خاتمہ کرنے کے لیے جو کچھ کوشش اپوزیشن جماعتوں سے ہو سکتی ہے وہ اس مرتبہ کرنا ہی کرنا ہے؟ جی میرا خیال ہے غیر معمولی سرگرمی ہے، یہ معمول کی سرگرمیاں نہیں ہیں، اور کافی حد تک پہلے تو میں اس کو 50-50 کہہ رہا تھا کہ شاید تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کا 50% چانس ہے اور 50% نہیں ہے، لیکن یہ کل پرسوں کی جو ملاقاتیں ہوئی ہیں اس کے بعد 60-40 ہو گیا ہے. لیکن سب سے امپورٹنٹ انڈیکیشن تب ہوگی جب پی ٹی آئی کے اندر سے کوئی گروپ کھڑا ہو کے بغاوت کرے گا، اور پی ٹی آئی کے اندر سے آوازیں اٹھیں گی حکومت کے خلاف. میرا خیال ہے اس دن یہ انڈیکیشن ہوگی کہ یہ تحریک عدم اعتماد جو ہے یہ کامیاب ہو سکتی ہے. سہیل وائٹ صاحب، خبر یہ ہے کہ مسلم لیگ ق نے اپنی حمایت کو مشروط کیا ہے پرویز الہی صاحب کے وزیر اعلیٰ پنجاب بننے سے، جس پر مسلم لیگ نون کو اعتراض ہے، وہ اس کی مخالف ہے، اور اس کے برعکس بھی رائے سامنے آ رہی ہیں. لیکن مسلم لیگ نون کے لیے زیادہ کڑوی بات کیا ہوگی؟ کیا یہ حکومت قائم رہے اور وہ تحریک عدم اعتماد لا نہ سکیں، لائیں تو وہ ناکام ہو جائے، یا پھر پنجاب میں اس عمل کو کامیاب کرنے کے لیے پرویز الہی صاحب کو وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے؟ میرا خیال ہے مسلم لیگ نون کے لیے تو اب صورتحال یہی مشکل ہے کہ اگر پی ٹی آئی کی حکومت قائم رہے اور حکومت چلتی رہے، کیونکہ پی ٹی آئی اگلا جس نے مارچ عبور کر لیا، میرا خیال ہے کہ وہ پھر اگلے الیکشن تک تو لازماً رہے گا، اور پھر اس بات کا بھی چانس بن جائے گا کہ وہ نون کو اگلے الیکشن میں بھی جو ہے 2023 کا الیکشن ہے اس میں بھی ٹف ٹائم دے. تو نون لیگ چاہتی یہ ہے کہ ابھی سے جو ہے پی ٹی آئی کا بندوبست کرے تاکہ 2023 میں یہ چیلنج ہی ان کے لیے نہ ہو اور وہ بڑی پارٹی کے طور پہ خود ہی ابھریں. سہیل وائٹ صاحب، جہانگیر ترین صاحب کی اہمیت تو اتنی ہے کہ شہباز شریف اور ان کی خفیہ ملاقات ہو گئی، جس کو یعنی بہت ضروری تھی ان کے لیے ملاقات، اور اس کی دوسرے طریقے سے تصدیق ہوئی. حکومتی وزراء مشورہ دے رہے ہیں عمران خان صاحب کو کہ وہ ملاقات رابطہ کریں جہانگیر ترین سے، ان کی ناراضی دور کریں اور ان سے مدد مانگیں اور ان کو شامل کریں اپنے ساتھ. کیا جہانگیر ترین صاحب کا کردار کس طرح کا ہوگا، اور کیا عمران خان صاحب ان کی جو تعلق کی نوعیت ہے اب پچھلے کئی عرصے سے جہانگیر ترین سے، اس میں کیا وہ فیصلہ کر لیں گے کہ جہانگیر ترین صاحب سے رابطہ کریں، ان سے ملاقات کر لیں، تمام ناراضی ان کی دور کر دیں اور ان سے مدد مانگیں اپنی حکومت کو تحفظ دینے کے لیے؟ میرا خیال ہے اس چیز کا امکان بڑا کم ہے کہ ترین صاحب اور عمران خان کی دوبارہ صلح ہو جائے، کیونکہ درمیان میں اتنا پانی پلوں سے گزر چکا ہے، مقدمے ہو چکے ہیں، ان کے وزراء کو فارغ کیا جا چکا ہے، ان کے ایم پی ایس کو تنگ کیا جا چکا ہے. تو اب میرا خیال ہے کہ ترین صاحب کی اور عمران خان کی صلح نہیں ہو سکتی. پھر ٹکٹوں کا معاملہ ہے، آئندہ الیکشن میں ٹکٹ ترین صاحب کی گروپ کو نہیں ملیں گے، اس لیے وہ یہی چاہیں گے ترین گروپ کہ وہ تحریک عدم اعتماد کا حصہ بنے. اپوزیشن جماعتوں کا کہنا ہے کہ ان کے نمبرز پورے ہیں. خورشید شاہ صاحب ہو، شاہد خاقان صاحب ہو، کہتے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوگی، اتحادی نہ بھی شامل ہوئے تو بھی وہ اس میں کامیابی حاصل کر لیں گے. سہیل وائٹ صاحب، اس حد تک آگے آ جانے کے بعد اپوزیشن کی جو کوشش اب تک ہے، آپ کو لگتا ہے کہ وہ صحیح طریقے سے وہ سب عمل کر رہے ہیں، یا ان کو اندازہ ہے کہ پھر اس میں اگر ناکامی ہوگی تو پھر ان کی سیاسی ساکھ پہ بہت زیادہ اثر آئے گا، اور جو اس وقت حکومت کے پاس اختیار اور طاقت موجود ہے اس سے بھی زیادہ حکومت مضبوط ہو جائے گی اپوزیشن کے ناکام ہونے کی صورت میں؟ میرا خیال ہے یہ تو ڈیفینیٹلی انہوں نے سوچا ہوگا کہ اگر ناکام ہو گئے تو اس کا کیا ہوگا. تو میرا خیال ہے تو اس میں تو وہ بڑے کلیئر ہے کہ اگر ناکام بھی ہوئے تو کم از کم ہم نے ایفرٹ کی ہے. دوسری طرف یہ ہے کہ بنیادی بات یہ ہے کہ جتنے اراکین کی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تعداد کی حمایت حاصل ہے، اتنی نظر نہیں آ رہی. اتنی تب نظر آئے گی جب پی ٹی آئی کے اندر سے کوئی گروپ نظر آئے گا، پی ٹی آئی اندر سے کوئی بغاوت ہوگی، پی ٹی آئی اندر کے لوگ جو ہیں وہ عمران خان کے خلاف اور اپنی حکومت کے خلاف کوئی بیان دیں گے، تبھی ایک ماحول بنے گا نفسیاتی بھی اور سیاسی بھی. بہت بہت شکریہ آپ کا سہیل وڑائچ صاحب. عالمی منظرنامے پر یوکرین اور روس کے درمیان جارحیت جاری ہے، لیکن ایک خبر یہ ہے کہ چینی صدر کی روسی صدر سے بات چیت ہوئی ہے، اور اس میں یہ اشارہ ملا ہے کہ روسی صدر
यूक्रेन से आला सतह पर बातचीत करना चाहते हैं। क्या इसका नतीजा निकल सकता है? नहीं, बात करेंगे इसी पर एक ब्रेक के बाद। रूस ने यूक्रेन को मफलूज करके रख दिया है। शुमाल, मशरक़ और जुनूब से रूसी फौजें यूक्रेनी दारुल-हुकूमत की तरफ बढ़ चुकी हैं और कीव पर फ़िज़ाई हमले भी शुरू हो चुके हैं। रूसी टैंक्स को दारुल-हुकूमत की तरफ जाने वाले रास्तों से गुजरते देखा गया है, जबकि आज पूरे शहर में गोलियों और धमाकों की आवाज़ें सुनाई दी गई। इस वक्त दुनिया सिर्फ पाबंदियों के ऐलानात तक महदूद हो गई है और यूक्रेन इस जंग में तन्हा नजर आ रहा है। अमरीकी इंटेलिजेंस ने यह अंदाज़ा जारी किया है कि यूक्रेनी दारुल हुकूमत कीव दिनों के अंदर रूस के कंट्रोल में जा सकता है, जबकि यूक्रेनी फोर्सेस ने रूसी फौज का दाखिला रोकने के लिए शहर को जोड़ने वाले पुल को तबाह कर दिया है। रूसी वजारत दिफा ने दावा किया है कि हमने यूक्रेनी दारुल हुकूमत से सिर्फ 4 मील दूर एक एयरफील्ड का कंट्रोल हासिल कर लिया है और वहाँ फौजी उतारे गए हैं। साथ ही रूसी वजारत ने दावा किया है कि रूसी हमले ने यूक्रेन का मगरब से ताल्लुक मुनक़ता कर दिया है। रूसी वजारत ख़ारजा ने बयान जारी किया है कि रूस सिर्फ इस शर्त पर बातचीत के लिए तैयार है जब यूक्रेनी फोर्सेज उनकी बात मानकर हथियार डाल देंगी। रूसी वजारत ख़ारजा के मुताबिक हमारा मकसद यूक्रेन पर कब्जा करना नहीं बल्कि इसे फ़ौजियों और नाज़ियों से पाक करना है। दूसरी तरफ रूस के यूक्रेन पर हमले से मगरबी ममालिक समेत खुद रूस में भी मुजाहरे हुए, मगर रूस में मुजाहरीन के खिलाफ क्रैकडाउन हुआ और बड़ी तादाद में मुजाहरीन की गिरफ्तारी भी अमल में लाई गई। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक रूस में जंग मुखालिफ मुजाहरों में तकरीबन 1800 अफराद को गिरफ्तार किया गया है और अक़वाम मुत्तहिदा इनकी रिहाई का मुतालबा करती है। आदाद शुमार के मुताबिक रूस के 60 शहरों में जंग मुखालिफ मुजाहरीन में तकरीबन 1831 लोगों को रूसी फोर्सेस की तरफ से तहवील में ले लिया गया है, जबकि जर्मनी में भी रूस के हमले के खिलाफ आज मुजाहरे हुए और जर्मनी की वज़ीर ख़ारजा ने वाज़ेह किया है कि यूरोपियन यूनियन अब बराह रास्त सदर पुतिन और रूसी वज़ीर ख़ारजा पर पाबंदी लगा सकते हैं, मगर दूसरी तरफ रूस रुकने का नाम नहीं ले रहा और यूक्रेन को लगता है कि मगरबी ममालिक इस हमले के खिलाफ ज़रूरी इक़दाम नहीं कर रहे। यूक्रेनी सदर ने मगरबी ममालिक को खौफ का शिकार करार दिया है। सच कहूं तो मुझे नजर नहीं आ रहा कि कोई भी हमारे साथ है। कौन यूक्रेन को नेटो में शमूलियत की गारंटी देगा? हर कोई खौफजदा है और हिचकिचा रहा है। मैंने 27 यूरोपीय ममालिक के लीडरान से पूछा कि क्या यूक्रेन नेटो का हिस्सा बन सकता है। मैंने बहुत साफ अंदाज में पूछा। हर कोई खौफजदा था। उनमें से किसी ने भी मुझे जवाब नहीं दिया। हम किसी से भी खौफजदा नहीं हैं। हम रूस से खौफजदा नहीं हैं। हमें रूस से बात करने का भी खौफ नहीं है। हम किसी भी चीज़ के बारे में बात करने के लिए तैयार हैं, अपनी कौमी सलामती और गैर जानिबदारी के बारे में। हम फिलवक्त नेटो का हिस्सा नहीं हैं, लेकिन इस सूरत हाल में हमारे पास क्या गारंटीज होंगी? यानी यूक्रेन को लगता है कि मगरबी ममालिक इस जंग को रोकने के लिए खातिर इक़दाम नहीं कर रहे, जबकि कल ही अमेरिका ने रूस पर नई पाबंदियों का ऐलान किया। सदर बाइडन ने मीडिया पर ब्रीफिंग के दौरान मौक़िफ़ इख्तियार किया कि रूसी बैंकें $250 मिलियन के असास से मुंजमद किए जाएंगे। मॉस्को की आलमी मार्केट तक रसाई की सलाहियत को हदफ बनाया जाएगा और रूस की टेक्नोलॉजिकल दरामदात पर भी पाबंदी होगी। पुतिन ने जंग का इंतखाब किया, अब इन्हें नताइज भुगतने होंगे, मगर अमरीका और मगरबी ममालिक सिर्फ ऐलानात तक महदूद हैं और रूस इन पाबंदियों को खातिर में नहीं ला रहा। मगरब पर जवाबी पाबंदियों का दावा कर रहा है। यूक्रेन इस वक्त तबाही के मनाजिर पेश कर रहा है। आज एक ऑडियो भी मंजर-ए-आम पर आई जिसमें यह सुना जा सकता है कि रूसी जंगी बहरी जहाज़ एक जजीरे में तैनात यूक्रेनी फ़ौज को सरेंडर का कहते हैं, लेकिन यूक्रेनी फ़ौजी इनकार कर देते हैं, जिसके बाद उनका राबता मुनक़ता हो जाता है और रिपोर्ट्स यही आई हैं कि यूक्रेनी फ़ौजियों को सरेंडर न करने पर मार दिया गया था। इस जंगी सूरत हाल के पेश नज़र यूक्रेनी सदर ने रूसी सदर पुतिन को मुखातिब करके कहा है कि आइन मुज़ाकरात की टेबल पर बैठे ताकि लोगों को मरने से बचा सके। साथ ही आज चीनी सदर ने पुतिन से फ़ोन पर बातचीत के दौरान मुज़ाकरात करने पर जोर दिया और फिर रूस की तरफ से बयान भी सामने आया कि वो यूक्रेन से बातचीत के लिए बेलारूस के दारुल हुकूमत मिन्स्क में अपना वफ्द भेजने के लिए तैयार है। यूक्रेन गैर जानिबदारी पर राज़ी हो तो मुज़ाकरात किए जा सकते हैं, मगर अब तक बराह रास्त बातचीत नहीं हो सकी है। रूसी फ़ौज ने मुख्तलिफ मकामात से यूक्रेन को घेर लिया है और इस पूरी कशीदगी में हज़ारों पाकिस्तानी तलबा भी यूक्रेन में फंसे हुए हैं, जिनकी तफसीलात से मुतालिक आज वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने आगाह किया और ये भी बताया कि रूस के दौरे से पहले पाकिस्तान की अमेरिका से बातचीत हुई थी। तकरीबन 3000 के लगभग हमारे स्टूडेंट्स हैं
उनको महफूज जगहों पे मुंतकिल करना और उनका बाहिफाजत अपने घरों को लौटाना जो हमारी जिम्मेदारियों में शामिल होता है, तो उस पर भी हमें तवज्जो देनी है। हमारी एम्बेसी है, उसकी लोकेशन थी जो दारुल खिलाफा है, वो कीव है, लेकिन हमने उसको शिफ्ट किया है और हम उसको लेके गए हैं टर्नोपिल एक जगह है, और ये जगह है जो पोलिश बॉर्डर के करीब है। हम उसको वहाँ इसलिए ले गए हैं कि हमें अपने इन बच्चों के इनखला के लिए आसानी हो। हमने इस सारे दौरे का जो पस मंजर है और जो हमारा नुक्ता नजर है और जो हमारा ऑब्जेक्टिव है, उसको हमने जाने से पहले ही अमेरिका को कन्वे कर दिया था, और हम अपना, मैंने कहा ना, जूं के तू रहे। यूक्रेन के हालात से मुताल्लिक़ की बात करेंगे TRT से वाबस्ता सहाफ़ी अली मुस्तफ़ा से, जो इस वक्त यूक्रेन में मौजूद हैं। अली मुस्तफ़ा, ज़मीनी हालात इस वक्त क्या हैं आपके सामने वहाँ पर? लग यही रहा है कि चंद ही दिनों में जो रूसी फ़ौज है वो शायद कीव में कब्ज़ा कर ले, और अगर कीव पे कब्ज़ा हो गया तो फिर यूक्रेनियन हुकूमत का बचना या सर्वाइव करना बहुत ही मुश्किल होगा। हम इस जगह पे हैं, यहाँ पे ईस्टर्न यूक्रेन में ज़पोरिज्जिया करके जगह का नाम है। हम 3.5 घंटे दूर हैं मारियोपोल से, और इसके इर्द गिर्द हमले जारी हैं। यहाँ शहर के अंदर फ़िलहाल हमला नहीं हुआ, मगर इसका एयरपोर्ट ज़रूर अटैक हुआ है। कोई फ़्लाइट्स नहीं चल रही यहाँ पे। और जगहों के ऊपर जो सदर ज़ेलेंस्की हैं यूक्रेन के, उन्होंने कहा है कि लोगों का 18 से 60 साल की उम्र के जो मर्द हैं, अगर वो लड़ सकते हैं तो उनको लड़ना पड़ेगा। कंस्क्रिप्शन हो गई है यहाँ पे, मैस मोबिलाइजेशन हो गई है। इसका ये मतलब है कि सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर, होटल हों, स्कूल्स हों या कुछ और ऐसी जगहें हों, वो मिलिट्री यूज़ कर सकती है। तो एक बहुत ही डेस्परेट पुश है यूक्रेनियन हुकूमत की तरफ से रूसी ये जो हमला है इससे काउंटर करने के लिए। इसके साथ साथ 18,000 ऑटोमेटिक वेपन्स भी यूक्रेनियन हुकूमत ने सिविलियंस को दिए हैं रूसियों को रोकने के लिए। उसके साथ साथ वो लोगों से ये भी कह रहे हैं कि अपने घरों में आपके पास शीशे की बोतलें हैं, उनमें पेट्रोल भरें, उस पर कपड़ा डालें, एक मोलोटॉव कॉकटेल बनाएं, और रूसी अगर आए उनके ऊपर उसको आग लगा के फेंकें। तो हर मेजर ये लेने की कोशिश कर रहे हैं, मगर दूसरी तरफ से रशियन अफवाज जो है, यानी उसमें इतनी क़ुव्वत है कि शायद ये चीज़ें ना रुक सकें। हैविंग सेड दैट, जंग जीतना एक चीज़ है, एक मुल्क को चलाना एक और चीज़ है। सवाल ये बात पैदा होता है कि अगर रूस ने इस मुल्क के ऊपर कब्ज़ा कर भी लिया तो उसका एंड गेम क्या है? क्या वो चाहेगी रूसी हुकूमत, व्लादिमीर पुतिन साहब, कि यहाँ पे डायरेक्ट वो कंट्रोल करें, या एक पपेट रजीम को इंस्टॉल करें जो उनके कहने पे जो भी वो चाहें कर सकें? क्योंकि ये आपको एक बात का अंदाज़ा लगाना होगा, यूक्रेन ईस्ट और वेस्ट, जो दनीपर रिवर चलता है, काटता है बेसिकली इस पूरे मुल्क को हाफ में, ईस्ट साइड पे, मशरकी साइड पे ज़्यादा रूस के हिमायती हैं, मगरबी साइड पे ज़्यादा यूरोप के या वेस्ट के हिमायती हैं। और यही डिवाइडिंग लाइन है बेसिकली, ये जो रिवर है जिसको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं एक तरीके से व्लादिमीर पुतिन साहब, जिन्होंने चंद ही दिन पहले रिकग्नाइज़ किया यहाँ पे जो ब्रेक वे रीजन्स थे लुहांस्क और डोनेट्स्क के, वो उनको एज ए इंडिपेंडेंट स्टेट, thereby undermining यूक्रेनियन सॉवरेंटी। और अब ये सूरत हाल है कि उसके बाद जंग शुरू हुई, और कहाँ ये रुकेगी, कब ये रुकेगी, क्या लड़ाई ख़त्म हो जाएगी अगर रूस ने कीव पे कब्ज़ा कर लिया? ये बहुत अहम सवाल है। बहुत शुक्रिया आपका अली मुस्तफ़ा। जंग अजीम 2 के बाद यूक्रेन पर हमले को एक तारीखी के वक्त के तौर पर देखा जा रहा है। क्या मामलात इससे भी ज़्यादा संगीन हो सकते हैं? इसी पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। यूक्रेन और रूस की सूरत हाल, मगरबी ममालिक क्यों सिर्फ पाबंदियों की हद तक महदूद हैं? हम बात करेंगे बैन-अल-अक़वामी उमूर के माहिर कामरान बुखारी से। कामरान साहब, अभी तो लग ही रहा है कि बदतरीन ही हो सकते हैं आगे हालात अगर कुछ इस हवाले से किया नहीं गया, लेकिन एक खबर यह आई कि रूसी सदर और चीनी सदर की टेलीफोन पर बात हुई है, जिसमें रूसी सदर ने कहा कि वो आला सतह पर यूक्रेन से बातचीत के लिए तैयार हैं। क्या इससे कोई हल निकल सकेगा? जी शुक्रिया जुनैद। मेरी अपनी राय शुरू से यही रही है कि जो सदर पुतिन हैं उनको पता है कि उनके पास वो अस्करी कुव्वत नहीं है, सलाहियत नहीं है कि वो यूक्रेन जैसे बहुत बड़े मुल्क के ऊपर
ऑक्यूपेशन कर सकें या बहुत कोई बड़ा जो है पैमाने पे कोई हमला कर सकें। तो ये तो वो शुरू से लेवरेज लेने की कोशिश कर रहे हैं। तो मुझे हैरत नहीं हुई ये बात सुन के कि वो चीनी जो हुकूमत के जो तर्जुमान हैं उन्होंने ये बात बताई है कि भाई उनकी सदर शी से बातचीत हुई है और वो बातचीत पे आमादा हैं। ये खबर बाय द वे अब रूसी खबर रसा जो एजेंसीज हैं हुकूमती उनकी तरफ से भी आ रही है, बल्कि अभी थोड़ी देर पहले जो है खबर आई थी कि सदर पुतिन जो कह रहे हैं कि भाई ज़ेलेंस्की को हटा दो, यानी एक फौजी कू हो जाए, यानी जो सोल्जर्स हैं जर्नैल हैं वो सदर ज़ेलेंस्की को हटा दें तो बातचीत में जो है पेशरफ्त हो सकती है। तो वो एंगल कर रहे हैं। ये अस्करी कुव्वत जो है का मुजाहरा भी ज़ाहिर है चलता है, क्योंकि पहले उन्होंने ये कोशिश की कि फ़ौजों को जमा करके कि शायद जो है अमेरिका के साथ कोई सौदेबाजी हो सके, उस पर कोई जवाब नहीं आया। फिर उसके बाद उन्होंने लुहांस्क और डोनेट्स यानी दोनबास के जो इलाकों पे इनका कब्जा पहले से है उनको जो है वो उनकी सॉवरेंटी को रिकग्नाइज कर लिया, खुद मुख्तारी को। फिर उसके बाद सैंक्शंस हो गए, तो फिर और कोई चारा नहीं रहा था ना। चाहते तो नहीं है, कोई भी हुकूमत ये नहीं चाहती कि वो जो है जंगी मैदान में उतर जाए, क्योंकि उसमें नुकसान और लेने के देने भी बहुत पड़ सकते हैं। कामरान बुखारी साहब, ये बात कि नेटो ने, अमेरिका ने अपने इक़दामात से और फिर ख़ित्ते में फ़ौजी मशक़ों से ऐसे हालात पैदा कर दिए थे कि रूसी सदर के पास कोई ऑप्शन नहीं था कि वो जारियत का फ़ैसला करते और यूक्रेन पर फ़ौजी पेशकदमी करते, इस पर आपकी राय क्या है? और जो इस वक्त यूक्रेन के सदर गिला करते नज़र आ रहे हैं, वो उनका कहना यह है कि नेटो और यूरोपीय यूनियन ने उस तरह से उनका साथ नहीं दिया है इन हालात के पैदा होने के बाद। जी, मैं समझता हूं कि ऐसा नहीं है। इसमें बहुत ज़्यादा नुआंस है जो कि रूसी प्रोपेगेंडा और दीगर और जो मीडिया के अंदर खबरें गर्दिश करती हैं, तो एक तासुर पाया जाता है कि इसमें मगरब का कसूर है। देखें, मगरब ने कभी ये नहीं कहा, नेटो ने कभी ये नहीं कहा कि आप जो है हमारे साथ शामिल हो जाएंगे। नेटो का एक बाकायदा पूरा प्रोसेस है और अभी यूक्रेन उस नहज पे नहीं है कि वो नेटो का हिस्सा बने या ईयू का हिस्सा बने। अभी तो वहाँ पे सिर्फ एक हुकूमत ऐसी आई है जो जमहूरियत पसंद है, लेकिन जमहूरियत ने इस्तेहकाम नहीं जो है हासिल किया। वहाँ पे करप्शन बहुत ज़्यादा है। यही तो बात सदर डोनाल्ड ट्रंप कर रहे थे कि भाई हम यूक्रेन को जो है जो करप्शन वहाँ पे है उसको सॉल्व किए बगैर कैसे ये हो सकता है। तो ये चीज़ें जो हैं ज़ाहिर है रूस का प्रोपेगेंडा है, लेकिन मसला नेटो का नहीं है। सदर पुतिन जिस चीज़ से खौफज़दा हैं वो इससे हैं कि रेजीम चेंज से वो खौफज़दा हैं। रेजीम चेंज आ चुका था 2014 में यूक्रेन के अंदर, तो अगर वहाँ जो है ये चीज़, ये सियासी निज़ाम, ये सियासी प्रोसेस जो है कोई एक आईनी जमहूरियत जो है वो जड़ें पकड़ लेती है, तो नेक्स्ट स्टॉप इज़ मॉस्को, उनको पता है। तो वो अपने जो है जो आमराना रियासत है उनकी और जो उनकी अपनी कुर्सी है जो 22 साल से पे जिस पे वो बैठे हुए हैं, उनको वो डगमगाती नजर आई है। तो जाहिर है फिर उनके पास उस लिहाज से कोई चारा नहीं था। लेकिन ये कहना कि कोई नेटो आ रहा था या फैल रहा था, नेटो तो अभी पूरी तरीके से ब्लैक सी के मगरब में भी पूरी तरीके से मुंजमद नहीं हुआ। हंगरी जो है वो रूस का एलाय है, इसी तरीके से बेलारूस अभी तक रूस का एलाय है, और जो दीगर स्टेट्स हैं रोमेनिया और मोल्डोवा जो है वो बैलेंस करने की कोशिश करते हैं। यहां तक कि यूक्रेन की रियासत भी बैलेंस करने की कोशिश कर रही थी, गो कि झुकाव उनका मगरिब की जानिब। लेकिन कामरान बुखारी साहब, यूक्रेन के सदर शिकवा क्यों करते नजर आते हैं यूरोपीय यूनियन से, नेटो से? देखें, यूक्रेन के सदर जाहिर है इशू ये है कि वो इस वक्त गोलियों का निशाना जो है उनकी हुकूमत है, ठीक है, उनकी खुद की जान खतरे में है। और जाहिर है वो ये कहेंगे कि भाई आप जो है हमारी मजीद मुआवनत करें, आप जो है अगर हम चाहते हैं कि हम हिस्सा लें, मगरब का हिस्सा बने, तो आपको ये करना पड़ेगा। उनकी एक्सपेक्टेशंस में एक कुदरती जो है तफरीक है, फ़र्क है जो अपना EU के ममालिक की है। और ये भी याद रहे कि अपना नेटो के अंदर इसके ऊपर इख्तलाफ है। ऐसा नहीं है कि नेटो जो है वो कि तमाम ममालिक इस चीज़ के ऊपर आमादा हैं, उनको भी पता है। जर्मनी का एक तजारती और जो है एनर्जी का रिलेशनशिप है रूस के साथ, वो उसको पूरी तरीके से तो नहीं जो है वो फारिग कर सकता। गो के जो है इतनी डिपेंडेंसी शायद गुंजाइश है, इतनी डिपेंडेंसी नहीं है कि बिल्कुल रूस की हर बात मान ली जाए। लेकिन कहने का मकसद ये है कि जहाँ तक सदर ज़ेलेंस्की का ताल्लुक है,
उनकी जो पोजीशन है उसमें वो यही बयान देंगे। ऐसा नहीं है कि जो है कि वो देखें, कुछ चीज़ें इंफॉर्मेशन ऑपरेशंस होती हैं, उनको अपनी आवाम के सामने भी रहना है। एक ऐसे वक्त में जबकि सदर पुतिन उनके जर्नैलों को और अफसरों को कह रहे हैं कि इनको हुकूमत से हटा दिया जाए, एक ऐसे वक्त में कि जिस वक्त आवाम ये देख रही है कि क्या ये जो लीडर है हमारा, ये हमारी हिफाजत कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, तो उनको हर किस्म का बयान इस वक्त दरकार है जो उनकी पोजीशन को मुस्तहकम कर सके। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कामरान बुखारी साहब। इसी के साथ ही प्रोग्राम का वक्त भी खत्म होता है।